अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। और आज की इस वीडियो बड़ी स्पेशल होने वाली है और आप सब ठीक होंगे। और जितने भी रिज़्क़े हलाल कमाने वाले हैं वो इन चोरों और लुटेरों को बेहिसाब बद्दुआएं दे रहे होंगे, क्योंकि वो पंजाबी च कहंदे ने ना, साडियां जुत्तियां ते साडा ही सिर। इन चोरों और लुटेरों ने ये हिसाब किया है कि साडियां जुत्तियां ते साडा ही सिर। वो कैसे कि 650 का आटे का थैला देते थे, वो इन्होंने कर दिया है 1160 का। यानी आटे की कीमत कर दी डबल। और कहते हैं जी हम फ्री में लाइनें लगवा दी हैं आटे की। और जो पैसे आवाम से ज़्यादा ये ले रहे हैं वही पैसे रेट डबल करके तो फ्री का सुना रहे हैं। तो ऐसे होती हैं साड़ियाँ जुतियाँ ते साडा ही सिर। और अल्लाह पाक इनको हदायत दे, जो कि उम्मीद नज़र नहीं आ रही, कि इस महंगाई ने, ये जितने भी महंगाई करने वाले हैं ये सारे बेहयाई और ज़ना और चोरी डकैती जराइन, हर जराइन की इन्होंने फैक्ट्रियां बना रखी हैं। वो इस तरह कि जिस भी ख़ातून के घर में रोटी पूरी नहीं होगी, मैं सब की बात नहीं कर रहा, बहुत सब्र वाली और बहुत नेक नेक ख़ातून भी हैं, लेकिन कुछ बहुत सारी ऐसी हैं कि जो कहती हैं जी मैं तो बेवा हूँ, बंदा मर गया तो बंदा भी चाहिए तो पैसा भी चाहिए। तो ऐसी जो बेहया औरतें होती हैं वो कहती हैं जी पैसा भी मिल जाता है और बंदा भी रोज़ नया मिल जाता है, बल्कि नए नए मिल जाते हैं। तो इसके पीछे भी ये जो महंगाई के बादशाह सलामत और किंग डम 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 इन्होंने कर दिया है और जीना हराम कर दिया है, ये सारे इसके ज़िम्मेदार हैं। और मेरी रिक्वेस्ट है उनसे कि रिज़्क़े हलाल अपनाएं, रिज़्क़े हराम में कोई फ़ायदा नहीं है। और सिवाय बीमारी के, तबाही के और जेल या कब्रिस्तान आबाद करने के अलावा कुछ नहीं मिलेगा आपको। अगर ज़्यादा कमाते हो वो हराम होता है, जल्दी ही निकल जाता है किसी न किसी रास्ते से। आप नहीं समझते, जब अकल आती है तो बहुत देर हो चुकी होगी। इसलिए रिज़्क़े हलाल कमाएं और ज़्यादा मेहनत करें और अपने ज़्यादा मेहनत करें और इस महंगाई का मुकाबला करें। और फिर आप बड़ी हंसी खुशी, गुस्से से नहीं, बड़ी हंसी खुशी मुस्कुराहट के साथ अपना छितर और ये महंगाई करने वालों का मुंह, इनके मुंह पे फिर अपना छितर मारें और इनको बताएं कि ये लो ज़ालिमों, कर लो जितना जुल्म करना है, अल्लाह पाक है ना हमारे साथ। तो अल्लाह पाक का करम होना चाहिए और सब रिज़्क़े हलाल कमाने वालों की हिम्मत कायम दायम होनी चाहिए। कि कहते हैं कि तुम करो कितना जुल्म करोगे, हम मुसलमान हैं बर्दाश्त करेंगे, लेकिन जब तुम्हारा टाइम आता है तो फिर तुम लोग घर बाहर तो क्या, मुल्क भी छोड़कर भाग जाते हो। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क के ऊपर कोई ऐसा ही हुक्मरान लाए, जैसे कि ख़मीनी आया था, जैसे कि अयूब खां आया था, जैसे कि जनरल ज़ियाउल हक़ आया था और जैसे कि परवेज़ मुशर्रफ आया था। कि उनके दौर में जो कम से कम जो आवाम थी वो खुशहाल थी। और जो आटा इस टाइम पे ये 150 रुपए किलो मिल रहा है, यही जो था मुशर्रफ के दौर में ये 8 रुपए किलो था। और इन लोगों को शर्म आनी चाहिए कि वो आटा भी पाकिस्तान में पाकिस्तानी गंदम से बनता था और जो ये आटा है ये भी पाकिस्तानी गंदम से पैदा होता है। और महंगाई के बादशाह
اپنی جیبیں بھر رہے ہیں، اپنے بینک بیلنس بھر رہے ہیں اور غریب عوام کے اوپر بے پناہ ظلم کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ تو ایسے ہی کہتے ہیں حلال کمانے والوں کا کر دیا ہے جینا حرام، ان چوروں، لٹیروں اور کوئی بھی سب سیاستدانوں نے ون ٹو آل، میرا کوئی سیاستدان بھی، نہ کوئی ماما ہے، نہ کوئی چاچا ہے، نہ کوئی میرا سالہ ہے، نہ کوئی میرا سسر ہے۔ میرے لیے جو اچھا ہے وہ میرے لیے قابل احترام ہے، اور جو عوام کے لیے برا ہے اس کے لیے جیسا وہ کرے گا ویسا وہ بھرے گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور اللہ تعالیٰ جو بھی مہنگائی کے ذمہ دار ہیں ان کو سیدھے رستے پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور آگے سے گرمیاں آ رہی ہیں تو گرمیوں میں امب آ جانے ہیں، مینگو آ جانے ہیں، تو پھر جب حکومتیں نہیں رہتی تو پھر کہ بیجو ہوتے ہیں لو پھڑو چوپو بڑے بڑے امب، اور غریب آدمی کی کمائی کے یہ موٹے موٹے اور لمبے لمبے امب چوپو بیٹھ کے اور مزے لو، اور غریبوں کی بد دعائیں لو۔ رزق حلال کمانے والوں کی بد دعائیں ہیں، ہر بندہ جھولی اٹھا اٹھا کے بد دعائیں دے رہا ہے آپ کو۔ اور آپ کبھی ٹی وی میں دیکھو کہ آٹے کی لائن میں جو لگی ہیں بڑی بڑی بوڑھی بوڑھی عورتیں ہیں، جو ینگ ہیں وہ بھی لائن میں لگی ہیں، بوڑھی بھی لائن میں لگی ہیں، اولڈ مین بھی لائن میں لگے ہیں، اور بچے جوان بھی لائن میں لگے ہیں۔ اے خدا سے ڈرو کہ جو سارا دن محنت مزدوری کرتا ہے اور بعد میں تمہاری لگائی ہوئی لائنوں میں ذلیل و خوار ہوتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دو اور اپنی کارروائی ڈالتے رہو ڈالتے رہو ڈالتے رہو، ایک کدوں تک ات خدا دا ویر ہوندا ہے۔ تے ڈرو اللہ تعالیٰ سے، اور کسی اس کا ڈر نہیں ہے آپ کو، اور لگتا ہے کہ اللہ کا بھی ڈر نہیں ہے۔ اگر خدا کا بھی ڈر ہو تو شاید آپ کچھ شرم کرو سب، اور اس مہنگائی پہ کنٹرول کرو، اور غریبوں کی دعائیں لو، دعا میں بڑا اثر ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال کمانے کی اور ظلم نہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر کسی کو اچھی راہ دکھائے اور صراط مستقیم کے رستے پہ چلائے، تاکہ کم از کم نہیں جو ٹائم ہے جس کے پاس بھی وہ اچھے عمل کر جاؤ کہ آگے جا کے عمل ہی کام آنے ہیں، جہنم بھی اور دوزخ بھی اور جنت بھی۔ تو اس لیے میرا ایک فری کا آئیڈیا ہے، فری کا مشورہ ہے کہ ٹائم ہے ایسے عمل کر جاؤ کہ آگے جا کے آپ کو جنت کی ہوا ہی نصیب ہو جائے۔ تو امید ہے کہ میری بات کو سمجھیں گے اور اللہ تعالیٰ کا خوف کریں گے، اور اللہ تعالیٰ سے ڈر کر اس مہنگائی کے مزید کرنے سے توبہ کریں گے، اور جو مہنگائی کر دی ہے اللہ تعالیٰ ان کو مہنگائی کم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب کو نیک ہدایت عطا فرمائے کہ کم از کم اپنا اور اپنے پیٹ بھرنے کا تو سوچتے ہیں، کم از کم جو عوام ہے اس کے ساتھ بھی ویسا ہی پیٹ لگا ہوا ہے، اور عوام کا سوچیں اور رزق حلال کمانے والا کا سوچیں، تو اللہ پاک آپ سے بھی خوش ہوں گے، اور آپ کے لیے بھی جو رحمتوں اور عنایتوں اور کرم کے دروازے کھل جائیں گے ہمیشہ کے لیے۔ یہ جو وقتی دروازے ہیں یہ عارضی دروازے ہیں۔ امید ہے کہ سب اس بات پہ عمل کریں گے میرے سمیت، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر اور رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔